ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 27 दिसंबर 2020 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुताले की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून क्रिश्चियन साइंस। सुनहरी मतन लूका। जो इंसान से नहीं हो सकता वो खुदा से हो सकता है। यीशु मसीह। जवाबी मुतालिया मरकस, दानियल, ज़बूर। तुम तमाम दुनिया में जाकर सारी खल्क के सामने अंजील की मुनादी करो। जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा, और ईमान लाने वालों के दरमियान ये मुअज्जे होंगे। वो मेरे नाम से बदरूहों को निकालेंगे, नई नई जुबानें बोलेंगे, सांपों को उठाएंगे, और अगर कोई हलाक करने वाली चीज़ पिएंगे तो उन्हें कुछ ज़रर न पहुंचेगा। वो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो वो अच्छे हो जाएंगे। उसके निशान कैसे अजीम और उसके अजायब कैसे मुहीब हैं। उसकी ममलकत अब्दी ममलकत है और उसकी सल्तनत पुश्त दर पुश्त। तूने कौमों के दरमियान अपनी कुदरत ज़ाहिर की। दरसीवाज बाइबल में से यूहन्ना। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसी के वसीला से पैदा हुईं, और जो कुछ पैदा हुआ उसमें से कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा ना हुई। जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। वो ना खून से, जिस्म की ख्वाहिश से, न इंसान के इरादा से, बल्कि खुदा से पैदा हुए। लूका। छठे महीने में जब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर में, जिसका नाम नासरत था, एक कंवारी के पास भेजा गया, जिसकी मंगनी दाऊद के घराने के एक मर्द यूसुफ नाम से हुई थी, और उस कंवारी का नाम मरियम था। और फरिश्ते ने उसके पास अंदर आकर कहा, सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ है, खुदावंद तेरे साथ है। खौफ न कर, क्योंकि खुदावंद की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है। और देख, तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा, उसका नाम यीशु रखना। वो बुजुर्ग होगा और खुदा ताला का बेटा कहलाएगा, और खुदावंद खुदा उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा, और वो याकूब के घराने पर अबद तक बादशाही करेगा, और उसकी बादशाही का आखिर न होगा। मरियम ने फरिश्ते से कहा, ये क्यों कर होगा, जबकि मैं मर्द को नहीं जानती। और फरिश्ते ने जवाब में उससे कहा कि रूह कुदस तुझ पर नाज़िल होगा, और खुदा ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी, और इस सबब से वो मौलूद मुक़द्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। क्योंकि जो कौल खुदा की तरफ से है वो हरगिज़ बेतासीर ना होगा। यूहन्ना। इन बातों के बाद यीशु गलील की झील यानी तिब्रियास की झील के पार गया, और बड़ी भीड़ उसके पीछे हो ली, क्योंकि जो मौजज़े वो बीमारों पर करता था उनको वो देखते थे। यीशु पहाड़ पर चढ़ गया और अपने शागिर्दों के साथ वहां बैठा। बस जब यीशु ने अपनी आंखें उठाकर देखा कि मेरे पास बड़ी भीड़ आ रही है, तो फिलिप्पस से कहा, हम इनके खाने के लिए कहाँ से रोटियां मोल लें। मगर उसने उसे आजमाने के लिए ये कहा, क्योंकि वो आप जानता था कि मैं क्या करूँगा। उसके शागिर्दों में से एक ने, यानी शमौन पतरस के भाई इंद्रियास ने उससे कहा, यहाँ एक लड़का है जिसके पास जौ की 5 रोटियां और 2 मछलियां हैं, मगर ये इतने लोगों में क्या है। यीशु ने कहा, लोगों को बिठाओ, और उस जगह बहुत घास थी। बस वो मर्द जो तखमीनन 5,000 थे बैठ गए। यीशु ने रोटियां ली और शुक्र करके उन्हें जो बैठे थे बांट दी, और इस तरह मछलियों में से जिस कदर चाहते थे बांट दिया। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम मुझे इसलिए नहीं ढूंढते कि मौजज़े दिखे, बल्कि इसलिए कि तुम रोटियां खाकर सैर हुए।
فانی خوراک کے لیے محنت نہ کرو، بلکہ اس خوراک کے لیے جو ہمیشہ کی زندگی تک باقی رہتی ہے، جسے ابن آدم تمہیں دے گا، کیونکہ باپ یعنی خدا نے اسی پر مہر کی ہے۔ پس انہوں نے اس سے کہا کہ ہم کیا کریں تاکہ خدا کے کام انجام دیں؟ یسوع نے جواب میں ان سے کہا، خدا کا کام یہ ہے جسے اس نے بھیجا ہے اس پر ایمان لاؤ۔ یوحنا: جو مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ مجھ پر نہیں بلکہ میرے بھیجنے والے پر ایمان لاتا ہے، اور جو مجھے دیکھتا ہے وہ میرے بھیجنے والے کو دیکھتا ہے۔ میں نور ہو کر دنیا میں آیا ہوں تاکہ جو کوئی مجھ پر ایمان لائے اندھیرے میں نہ رہے۔ یوحنا: باپ مجھ میں رہ کر اپنے کام کرتا ہے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو مجھ پر ایمان رکھتا ہے یہ کام جو میں کرتا ہوں وہ بھی کرے گا، بلکہ ان سے بھی بڑے کام کرے گا، کیونکہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں۔ اگر میرے نام سے مجھ سے کچھ چاہو گے تو میں وہی کروں گا۔ کرنتھیوں: تمہارا ایمان انسان کی حکمت نہیں بلکہ خدا کی قدرت پر موقوف ہو۔ مگر ہم نے نہ دنیا کی روح بلکہ وہ روح پایا ہے جو خدا کی طرف سے ہے، تاکہ ان باتوں کو جانیں جو خدا نے ہمیں عنایت کی ہیں، اور ہم ان باتوں کو ان الفاظ میں بیان نہیں کرتے جو انسانی حکمت نے ہم کو سکھائے ہوں، بلکہ ان الفاظ میں جو روح نے سکھائے ہیں، اور روحانی باتوں کا روحانی باتوں سے مقابلہ کرتے ہیں۔ مگر نفسانی آدمی خدا کے روح کی باتیں قبول نہیں کرتا، کیونکہ وہ اس کے نزدیک بے وقوفی کی باتیں ہیں، اور نہ وہ انہیں سمجھ سکتا ہے کیونکہ وہ روحانی طور پر پرکھی جاتی ہیں۔ خدا کی عقل کو کس نے جانا کہ اس کو تعلیم دے سکے، مگر ہم میں مسیح کی عقل ہے۔ تواریخ: تم خداوند اور اس کی قوت کے طالب رہو، تم سدا اس کے دیدار کے طالب رہو۔ تم اس کے عجیب کاموں کو جو اس نے کیے اور اس کے معجزوں اور منہ کے آئین کو یاد رکھو۔ قوموں میں اس کے جلال کا، سب لوگوں میں اس کے عجائب کا بیان کرو۔ لوکا: پھر اس نے ان 12 کو بلا کر سب بدروحوں پر اور بیماروں کو دور کرنے کے لیے قدرت اور اختیار بخشا، اور انہیں خدا کی بادشاہی کی منادی کرنے اور بیماروں کو اچھا کرنے کے لیے بھیجا۔ لوکا: اور وہ ان سے کہنے لگا، جو تمہاری سنتا ہے وہ میری سنتا ہے۔ خوش نہ ہو کہ روحیں تمہارے تابع ہیں، بلکہ اس سے خوش ہو کہ تمہارے نام آسمان پر لکھے ہوئے ہیں۔ اب میں میری بیکریڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت: کرسچن سائنس سچائی اور اس کی عظمت، عالمگیر ہم آہنگی، خدا کی کاملیت، اچھائی اور بدی کے عدم کو روشنی میں لاتی ہے۔ جب خدا ازلی فہم جو سب باتیں سمجھتا ہے انسان پر حکومت کرتا ہے تو انسان جانتا ہے کہ خدا کے لیے سب کچھ ممکن ہے۔ اس زندہ سچائی کو جاننے کا واحد راستہ جو بیمار کو شفا دیتی ہے الہی فہم کی سائنس میں پایا جاتا ہے، کیونکہ یہ مسیح یسوع کے وسیلہ سے سکھائی گئی اور ظاہر ہوئی۔ یسوع غلطی کے سارے بھیس بے نقاب کرتا ہے جب اس کی تعلیمات کو مکمل طور پر سمجھا جاتا ہے۔ تمثیل اور بحث کے ذریعے وہ اچھائی سے بدی پیدا کرنے کے عدم امکان کو واضح کرتا ہے، اور وہ سائنسی طور پر اس بڑی حقیقت کو بیان کرتا ہے، معجزات کو ثابت کرتے ہوئے کہ گناہ، بیماری اور موت وہ عقائد پرفریب غلطیاں ہیں جنہیں وہ نیست کر سکتا ہے، اور اس نے کیا بھی۔ الہی سائنس کا واضح نقطہ یہ ہے کہ خدا، روح، حاکم کل ہے، اور اس کے علاوہ کوئی طاقت ہے نہ کوئی عقل ہے، کہ خدا محبت ہے اور اسی لیے وہ الہی اصول ہے۔ ہستی کی حقیقت اور تربیت کو اس کے سائنس میں تھامنے کے لیے وہ سب کچھ حقیقی ہے، اس کے الہی اصول کے طور پر آپ کو خدا کا تصور کرنے کی ابتدا کرنی چاہیے، یعنی کہ سبھی طاقت والا، ہر جگہ موجود اور سبھی سائنس پر قادر ہے،
लिहाजा हकीकत में सभी कुछ अक्ल का इजहार है। क्रिश्चियन साइंस का मिशन अब, जैसा कि इसके इब्तदाई इजहार में था, बुनियादी तौर पर जिस्मानी शिफा नहीं है। अब जैसा तब था, अलामात और अजायबात जिस्मानी बीमारी की इस्ताराती शिफा में कशीदा किए जाते हैं, मगर ये इलामात सिर्फ इसके इलाही असल को जाहिर करने, दुनिया के गुनाहों को उठा ले जाने के लिए, मसीह की ताकत के बुलंद मिशन की हकीकत की तस्दीक करने के लिए हैं। तिबियात की नाम नेहाद साइंस एक अकीदा रखेगी कि मादा और अक्ल दोनों बीमारी के मातहत हैं, और वो भी इलाही अक्ल के कानून के खिलाफ और इनफरादी एहतजाज के बावजूद। गमज़दा शख्स मादी ज़िंदगी और जहानत के अदम को और कादिर जामे खुदा अच्छाई की कादिर हकीकत को बेहतर तौर पर समझा। शिफाइया अक्ल या क्रिश्चियन साइंस के ये दो अफजल नकात हैं जिन्होंने उसे मोहब्बत से मुसल्ला किया। खुदा के आला तरीन नुमाइंदे ने इलाही असूल की अक्कासी के लिए इंसानी काबिलियत से मुतल्लिक बात करते हुए अपने शागिर्दों से पेशनगोई के तौर पर न सिर्फ अपने दौर बल्कि हर दौर के लिए कहा, जो मुझ पर ईमान रखता है ये काम जो मैं करता हूँ वो भी करेगा, और ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे। इंसान की कुव्वत का ये फ़हम जब वो खुदा से मुसल्ला होता है, अफसोस के साथ मसीही तारीख से गायब हो चुका है। कई सदियों से ये मसीहत का गैर फ़ाल, खोया हुआ अंसर है। हमारे मिशनरी इंडिया में बाइबल ले जाते हैं, मगर क्या ये कहा जा सकता है कि वो इसे अमली तौर पर सिखाते हैं, जैसे यीशु ने किया, जबकि सालाना वहाँ सैकड़ों लोग सांप के काटने से मर जाते हैं। रूहानी कानून को समझते हुए और ये जानते हुए कि कोई मादी कानून नहीं है, यीशु ने कहा, ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे, वो सांपों को उठा लेंगे, और अगर कोई हलाक करने वाली चीज़ पिएंगे तो उन्हें कुछ ज़रर न पहुंचेगा। इस मुक़द्दस कौल को बेहतर तौर पर मसीही ममलकत ने माना और इसकी फर्माबरदारी की। यीशु का वादा मुस्तकिल है। अगर ये सिर्फ उस वक्त के शागिर्दों के लिए होता तो कलाम का ये हवाला तुम का लफ्ज़ कहता, ना कि वो। उस वक्त की तरह अब भी ये कादिर काम माफूकुल फितरती नहीं बल्कि इंतहाई फितरती हैं। मुआजिज़ा वो जो इलाही तौर पर फितरी हो मगर उसे इंसानी तौर पर समझा गया हो, एक साइंसी रुझान। एक मुआजिज़ा खुदा की शरीयत को पूरा करता है। इलाही साइंस के हकाइक को तस्लीम किया जाना चाहिए, अगरचे इन हकाइक का सबूत बदी के वसीला, मादे के वसीला या मादी फ़हम के वसीला हमायत नहीं पाता, क्योंकि ये सबूत कि खुदा और इंसान हम असर होते हैं मुकम्मल तौर पर रूहानी फ़हम के वसीला बरकरार रहता है, बल्कि खुदा सच्चा ठहरे और हर एक मादी आदमी झूठा। तमाम माबूदुल तिब्बियाती मंतक सच्चाई के इस सादा असूल से मुतासर होते हैं जो सारी हकीकत पर हुक्मरानी करता है। सच्चे दलाइल जो आप इस्तेमाल करते हैं उनके वसीला और ख़ुसूसन सच्चाई और मोहब्बत की रूह के वसीला जिसे आप मानते हैं, आप बीमार को शिफा देंगे। गलती को नेस्त करने की आपकी कोशिशों में इखलाकी और इसके साथ साथ जिस्मानी अकीदे को भी शामिल कर लें। बदी के तमाम अंदाज निकाल बाहर करें। सारी खल्क के सामने अंजील की मुनादी करो। गलती की हर शक्ल के साथ सच बोलें। रसौलियाँ, नासूर, तपदिक, सूजन, दर्द, जोड़ों की सोजिश, चलते फिरते ख्वाबों के साए, फ़ानी सोच के तारीक ख्यालात हैं जो सच्चाई के नूर से भागते हैं। एक इखलाकी सवाल बीमार की शिफा में रुकावट बन सकता है। पोशीदा गलती, शहवत, हसद, बदला, बदनीयती या नफरत बीमारी पर ईमान को मुस्तकिल बना सकता या हत्ता के पैदा भी कर सकता है। हर किस्म की गलतियाँ इस सिमत में रुझान रखती हैं। आपका असल मकसद दुश्मन को फना करना और मैदान खुदा, जिंदगी, सच्चाई और मोहब्बत के लिए छोड़ देना है, ये याद रखते हुए कि खुदा और उसके ख्यालात अकेले हकीकी और हम आहंग हैं। क्रिश्चियन साइंस गुनाहगार को बेदार करती है, काफिर को सुधारती है
اور بے بس مزدور کو درد کے بستر سے اٹھاتی ہے۔ یہ بہرے کو سچائی کی باتیں سناتی ہے اور وہ خوشی سے جواب دیتے ہیں۔ یہ بہرے کے سننے، لنگڑے کے چلنے اور اندھے کے دیکھنے کا سبب بنتی ہے۔ یہ ممکن ہے، ہاں یہ ہر بچے، مرد اور عورت کی ذمہ داری اور استحقاق ہے کہ وہ زندگی اور سچائی، صحت اور پاکیزگی کے اظہار کے وسیلہ مالک کے نمونے کی کسی حد تک پیروی کریں۔ مسیحی لوگ اس کے پیروکار ہونے کا دعویٰ تو کرتے ہیں، مگر کیا وہ اس کی پیروی اسی طرح کرتے ہیں جیسے اس نے حکم دیا ہے؟ تم تمام دنیا میں جا کر ساری خلق کے سامنے انجیل کی منادی کرو، بیمار کو شفا دو۔ اب میں میری بیکر کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو، اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے، حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مصمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔